बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आपका दिल तो आज सुबह से जो है ना वो अजीब किस्म, आप यानी एक जोगर टाइप के आप बने हुए हैं। सुबह से आप जो है टीवी पे बैठे हुए हैं, कभी हंस रहे हैं, कभी गाने सुना रहे हैं। तो मैंने असल में वो गवर्नर नहीं है, वो जो मौला जट टाइप गवर्नर पंजाब में लगाए हुए हैं, से छोड़ा करो ना। यकीन करें उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बनाते खुद समझ लें आप एक ड्रामा बबू बलाल का देख लें उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस। मेहरबानी आपकी, आपने फरमा लिया। अब मैं एक अर्ज कर लूँ कुछ। मैं जाती तौर पर मेरे ब्रदर में अभी भी परेशान हूँ। तुम किसी से भी बात करो, मुल्क में पेशावर से कराची तक लोगों को समझ नहीं आ रही कि यार हम कहाँ जा रहे हैं। एक तो ये है कि जी थिंग्स आर हेडिंग फॉर शो डाउन, और उसमें लग रहा है कि जैसे हफ्ता 10 दिन का खेल रह गया है। लॉन्ग मार्च होगा, लॉन्ग मार्च के बाद लोग आ जाएंगे, इस्लामाबाद टेक ओवर कर लिया जाएगा। दूसरी तरफ ये बात है कि नहीं भाई, अभी भी कोई रास्ता है, सारे सियासतदान इकट्ठे हो जाएं, बैठें, सोचें, फैसला करें कि इस मुल्क का क्या करना है, क्योंकि टेक ओवर्स भी कोई इलाज नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ अक्सर रहे हैं। तो ये सारे सियासतदान जिनका हम, तो इसके बाद आगे हल जो है क्या हो इस सारे सूरत हाल का, और इसीलिए हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद हैं जमात इस्लामी के अमीर काजी हुसैन अहमद। उनसे हम पूछते हैं कि इस सारे मसले का अब हल कहाँ तक हो सकता है और क्या। अस्सलाम वालेकुम जी काजी साहब। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी काजी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का जी। इस वक्त आपको हम यानी जहमत देते रहते हैं, आप हमेशा हमारे साथ वो कर्म करते हैं, आप आ जाते हैं सर। अच्छा काजी साहब, गुजारिश ये है कि इस वक्त दो एक तासुरात चल रहे हैं। एक तो ये है कि एवरीथिंग इज गॉन, बहुत हो गई, धरना होना चाहिए, यहाँ पे 16 मार्च को लोग बैठ जाएं। फिर वो बातें चल रही है सर -1 फार्मूला हो, कुछ लोग जाएं, जाकर सदर साहब को कहें कि बहुत हो गई, उसके बाद जजेस बहाल हो जाए, जमहूरियत काम करती रहे। एक ये है कि नहीं, अभी भी कोई तरीका है कि कोई बातचीत से रास्ता निकल आए। आपका क्या ख्याल है सर कि ये चीज किस तरफ जा रही है? ये नहीं कि आप क्या चाहते हैं सर, अभी फिलहाल अपने एक्सपीरियंस की रोशनी में आप हमें बताएं कि सूरत हाल कहाँ जा रही है। जी, हमारे अपोजिशन में जब हम सब लोग इकट्ठे थे, पीपल्स पार्टी वाले भी और मुस्लिम लीग नून वाली भी और MMA भी, तो हमने आपस में ये तय किया था, भाई परवेज मुशर्रफ का दौर था, अभी इंतखाबात भी नहीं हुए थे, तो हमने इसका हल ये निकाला था कि मुतालबा ये था कि आईन को 12 अक्टूबर 1999 के पहली सूरत हाल में बहाल किया जाए, ताकि जो आईन मसखशुदा है, जो परवेज मुशर्रफ साहब ने अपने डिक्टेटोरियल रिजीम में आईन को मसख करके रख दिया था, तो उसको का मदावा हो सके, सब लोगों का उस पर इत्तेफाक था। दूसरा हमारा ये था कि आजादाना मुनसिफाना इंतखाबात के लिए बिल्कुल नए इलेक्शन कमीशन, जो कि तमाम पार्टियों के इत्तेफाक राय से हो और सब लोगों का उस पर एतमाद हो, वो हो, और एक अबूरी हुकूमत के जेर एहतमाम इलेक्शन हो। ये बात तो न हो सकी, इसीलिए हमने उसका बाइकाट भी किया कि परवेज मुशर्रफ को हम जायज सदर नहीं समझते थे, और उसकी हुकूमत के नीचे हमें कोई तवक्को नहीं थी। जो इंतखाबात हुए हैं, जो हुकूमत आई है, हम समझते हैं कि गडील के तहत ये लोग आए हैं, और उसी NRO के जरिए से उसी पॉलिसी को मुसलसल जारी रखने के लिए जो परवेज मुशर्रफ के दौर में पॉलिसियां बनी थी। अब हम ये समझते हैं कि इसका हल जो मौजूदा पीपल पार्टी वाले और मुस्लिम लीग नून वाले अपनी मिसाक जमहूरियत से भी मुनारिफ हो गए, तो हम समझते हैं हल ये है कि आसिफ जरदारी साहब इस पर आमादा हो जाएं कि दस्तूर की बालादस्ती होगी और अदलिया उसी सूरत में बहाल होगी जिस सूरत में ये 3 नवंबर 2007 से पहले मौजूद थी। अच्छा काजी साहब, क्या ख्याल है आपका कि क्यों नहीं, वो किस बात का खौफ है सदर ममलिकत को? वो भी एक जमहूरी तरीके से आए हैं, एक जमहूरी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो फिर किस बात का खौफ है कि वो ये सारे काम नहीं कर रहे? दस्तूर की बालादस्ती तो सब पार्टियों का एक अहद है कौम के साथ। असल में जी कुछ लोग नवाज शरीफ साहब तो ये कहते हैं इनको NRO का खौफ है, NRO चैलेंज हो जाएगा और हमारी जो फिर हमसे बासपुरस होगी, और हम तो NRO के जरिए से सारी मुकदमात वापस होके ये साफ होकर आए हैं
تو NRO تو چیلنج بھی کیا گیا تھا اور افتخار چودھری کی عدالت میں، اور وہ زیر سماعت تھا، اور یہ کنسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، کیونکہ کنسٹیٹیوشن کے خلاف اربوں روپیہ ہے، قوم کو ان کا پیسہ نہیں دیا گیا، اور بالکل ان سے جو خیانت کے کیسز تھے ان کے اوپر وہ وڈرا کیے گئے ہیں. تو نواز شریف کا تو یہ خیال ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں جی کہ جو بھی ہے، لیکن پرویز آصف زرداری صاحب کے لیے راستہ یہی ہے، اور عزت کا بھی راستہ ہے، جمہوریت کی بقا کا بھی ہے، کہ جو عوامی امنگیں اور جو تمنائیں ہیں اس کے مطابق. نہیں قاضی صاحب، گزارش ہے، سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، بہت سارے لوگ دیکھیں جی دلوں کے راز تو خدا ہی جانتا ہے، لیکن سر یہاں اسلام آباد میں بہت سارے انفارم لوگ قاضی صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ افتخار چودھری صاحب کی بحالی میں جو بنیادی رکاوٹ ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے سر جو مسنگ والے کیسز اٹھائے تھے. اب قاضی صاحب گزارش یہ ہے کہ جب وہ مسنگ والے کیسز آئیں گے، مشرف صاحب تو چلے گئے، باقی لوگ تو وہی ہے نا سر جہاں تھے، اور حساب دینے پڑیں گے. وہ کہتے ہیں سر کچھ ادارے یہ نہیں چاہتے کہ یہ سارا باپ کھلے. سر وہ جو مسنگ والا کیس ہے جی، مسنگ والا افتخار چودھری صاحب کو اصل میں جی مسنگ والا کیس تو امریکہ سے متعلق ہے جی، اور امریکیوں کا یہ ہے جی کہ افتخار چودھری کون ہوتا ہے ہم سے پوچھنے والا، صحیح، اور وہ تو انہوں نے امریکہ کے حوالے کیے ہیں، اور امریکہ اپنی مرضی کے خلاف کسی کو اجازت نہیں دے گا، اور یہ آصف زرداری صاحب بھی امریکہ کی جو اثرات ہیں اس کی وجہ سے NRO کے ذریعے. تو سر اس صورتحال میں قاضی صاحب ہمارے پاکستان کا بدقسمتی سے جو بیک گراؤنڈ ہے اور ہمارے یہاں کے حکمران طبقات کا، مثلا میں جیسے آپ لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں سر، فرض کریں کہ آصف زرداری صاحب افتخار چودھری صاحب کو بحال بھی نہیں کرتے، دھرنا ہو جاتا ہے سر، ایک کرائسس کریٹ ہو جاتا ہے، اور -1 والی بات بھی ہو جاتی ہے، یوسف رضا گیلانی صاحب سر بہت پاورفل ہو جاتے ہیں، کیا وہ مسنگ والے کیس کو ایڈریس کریں گے سر آپ کے خیال میں؟ ویسے جی یہ جو عوامی بیداری ہے اور عوامی تحرک ہے اس کے نتیجے میں تو تبدیلی آئی ہے. تبدیلی کا امکان بھی اسی طریقے سے اس وقت ہے کہ عوام بیدار ہو جائے اور عوام آزادی کی تحریک چلائے، صحیح، اور وہ کہیں کہ ہمیں امریکہ اور فوج تبدیلی نہیں لائے گی بلکہ عوام تبدیلی لائیں گے، اور حکومت عوام کی مرضی کے مطابق تبدیل ہوں گی، امریکہ اور فوج کی مرضی کے مطابق نہیں ہوں گی. اس کے لیے بڑے پیمانے کی عوامی بیداری کی ضرورت ہے، اور ہم اسی کے لیے کوشش کر رہے ہیں. اچھا قاضی صاحب، آج آپ نے دیکھا ہوگا 2-3 روز سے باسمجیار ولی صاحب ہیں، آپ کے سابق کولیگ، آپ کی MMA کے کمپوننٹ، اس پارٹی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان، ایک طرف صوبہ بلوچستان کے چیف منسٹر ہیں اسلم رئیسانی صاحب، وہ سارے لوگ جو ہیں وہ مفاہمت یعنی کسی طریقے سے جو دوریاں ہو گئی ہیں نواز لیگ میں اور پیپلز پارٹی میں اس کو کم کرنے کے لیے کوششیں کر رہی ہیں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کی کوششیں آپ کی طرف سے بھی ہونی چاہیے تاکہ وقتی طور پر یہ ایک جو دوریاں پیدا ہو گئی ہیں اور دو ایکسٹریم ایلیمنٹ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی شروع ہو گئی ہے، اس کو کم کرنے کے لیے کوئی کردار ادا کیا جا سکتا ہے مفاہمت کا؟ ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے لوگ مفاہمت کے نام سے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں یہ تو حلیف ہیں آصف زرداری صاحب کے، اور یہ تو نواز شریف صاحب کو اپنے مضبوط موقف سے ہٹانے کے لیے وقت گین کرنے کے لیے کر رہے ہیں، اور اس میں اگر نواز شریف صاحب کے اندر کوئی کمزوری اور تذبذب آ گئے تو اس کو نقصان اٹھائیں گے. اچھا قاضی صاحب، لیکن پھر بھی اس کے باوجود آپ یہ تو مانیں گے نا سر، آپ کے بھی الائز رہے ہیں، اسفندیار ولی بھی، مولانا فضل الرحمان بھی، اگر فرض کریں کہ میاں صاحب کے اندر تذبذب نہیں آتا، وہ بالکل شو ڈاؤن پہ آ جائیں، تو سر آپ واقعی سمجھتے ہیں کہ فرض کریں کہ یہ سارا سسٹم پھر رہ سکے گا اگر دھرنا ہو جائے یہاں پہ؟ تو جس طرح کا مطلب ہم سمجھ رہے ہیں کہ دھرنا ورنا والا بات. ویسے جی